قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم سب اللہ ہی کے ہیں اور ہم کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. حال ہی کے دنوں جس طرح سے ان کے فرزند وقار شیخ سماجی کاموں میں، ادبی کاموں میں اور سارے فلاحی کاموں میں آگے رہتے ہیں، ان کے والد اس طرح سے 2-3 سائٹ سے سی کے شیخ صاحب کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی سماجی حالات میں ان معاملات میں ان کا دخل ہوتا تھا. اور جو وقار صاحب کے جو قریبی ساتھی ہیں وہ اکثر ان سے ملتے رہتے تھے. اور جو تاثرات ہیں، ایک بہت ہی خلیق انسان، نیک انسان، اونچے اخلاق کا مالک اور خدا ترس آدمی. ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ایسے بندے کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے. सी के साहेबांच्याबद्दल जेवढ्या गोष्टी सांगेल तेवढ्या सगळ्या गोष्टी कमीच आहेत. कारण त्यांनी एक आपल्या मित्रवर्गामध्ये सगळ्यांच्याच बाबतीत एक आपुलकी एक फार मोठी चीज त्यांनी आपल्याजवळ त्यांनी मांडली होती आणि प्रत्येकाने अनुभवलेलं आहे. म्हणूनच आपण काय म्हणतो की मनुष्य मगाशीच आता शेरशायरीमध्ये सांगितलं की मनुष्य जिवंत असताना जे काही त्यांनी केलेलं काम असतं ते त्याच्यानंतरही आठवणीत राहावं एवढं मोठं काम सी के साहेबांनी खूपच केलं होतं. आणि आज त्या उद्देशाने आपण आज सगळ्या ठिकाणी इथं जमलेलं बघितलं आणि खरोखरी मला एक मोठं समाधान वाटलं की आपण त्यांचा आदर केला आणि त्यांच्याबद्दलच्या चांगल्या 4 गोष्टी सांगितल्या. खरोखरी या बाबतीत मी समाधानी आहे. धन्यवाद. आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान्य 100 बरस का प्रतीक खबर नहीं. इस शेर के मुताबिक हर इंसान को कभी न कभी अल्लाह के दरबार हाजिर होना है. उसी तरह खादिमान उर्दू फोरम के सदर विकास शेख साहब के वालिद मोहतरम सी के शेख उर्फ चांद साहब शेख का हाल ही में इंतकाल हुआ. उन्हें खिराज पेश करने के लिए खादिमान उर्दू फोरम की तरफ से लिए गए ताज़िर नशिस्त में अब मैं अपने जज्बात अपने ख्यालात में इज़हार कर रहा हूँ. मरहूम सी के शेख साहब के ताल्लुकात मेरे घर से भी रहे हैं. आप बड़े दीनदार, मुखलिस, नेक इंसान, तालीमी मैदान में लोगों की मदद करने वाले, उन्हें माली मदद देने वाले और अपने गरीब रिश्तेदारों की खास तौर पर तालीमी और माली मदद आपने बहुत मर्तबा किया है. उस चीज़ का मैं गवाह हूँ, क्योंकि आप लड़कियों को तालीम दिलाने में काफ़ी जोर देते थे. तालीम निज़ाम पर आपका गहरा असर था. आपने अपनी दुख्तर को भी उस दौर में आला तालीम दिलाकर एक बहुत अच्छा काम किया. और उनकी दुख्तर बाद में प्रिंसिपल होकर रिटायर्ड हुई हैं. आप जिस तरह समाज में अच्छे कारनामे दिए, उसी तरह घर पर भी आपकी काफ़ी तवज्जो थी. आपने घर में अपने बच्चों पर, अपने पोतरों पर, अपनी पोतियों पर खास तौर पर तवज्जो देते हुए आपके अहले खाना में तमाम लोगों को आपने आला तालीम से अवशनास कराया. मरहूम हर हाल में, हर तरीके से खामोशी के साथ हर एक की मदद करते थे. अल्लाह ताला मरहूम को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए और कब्र को शाद अता फरमाए. अहले खानदान को सब्र जमीन अता करें. आमीन. दोस्त विकास शेख साहब उनके वालिद मोहतरम हैं, उनके हक में उनकी जो इंतकाल हुआ उनके हक में जो भावपूर्ण श्रद्धांजलि जिसको कहते हैं खराज अकीदत पेश की जा रही है. तो उस में इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि जब भी हम उनसे मुलाकात करते थे तो उनके अंदर वो बातें झलकती थी जो उन्होंने अपनी सेहत को अच्छा रखा, फैमिली को अच्छा रखा. अपने जहाँ पे रेलवे डिपार्टमेंट में वो ड्यूटी करते रहे वहाँ पे अपनी एक शनाख्त बनाई, अपने नेक काम किया और साथ ही साथ सोशल में वर्क में बहुत बड़ा हिस्सा उनका रहा और धर्म और अपने अकीदत के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते हुए भाईचारे की ज़िंदगी गुजारी और एक मिसाल कायम करती है. उनके बच्चे उनके साथ राज़ी हैं और उनके माँ बाप उनसे राज़ी है. तो आज उनको जन्नत फिरदौस में बेशक जगह अता की है. फिर भी हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि
کہ اللہ ان کو اور بھی اچھے مقام پہ جگہ عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. شکریہ. سیکھی شیخ صاحب کے انتقال پر جو دعائی ہے جلسہ رکھا گیا ہے تو بہت ہی بڑا اچھا قدم ہے یہ خادمان اردو فورم کا. جہاں تک سیکھی صاحب کا تعلق ہے تو ہمارے بہت ہی فیملی ریلیشن رہے ہیں میرے والد صاحب کے اور ان کے اور پورے خاندان کے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم رہا ہے کہ سیکھی صاحب جیسی شخصیت اس شہر میں ہم کو ملی ہے جو ویل ایجوکیٹڈ کلچرڈ اور بہت ہی با اخلاق. یعنی اس زمانے کی اگر ہم رولات دیکھیں گے تو جن لوگوں کے ساتھ وہ رہے ہیں ساری کمپنی ان کی سارے لوگ جو ہے نا با اخلاق ساتھی ان کے رہے ہیں. اور جس طریقے سے ان لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کی اپنے نزدیک کے لوگوں کی مدد کی وہ قابل تعریف ہے. بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ نعم البدل عطا کرے اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جنت الفردوس عطا کرے. آخری دعوانا والحمدللہ رب العالمین. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن